यीशु मसीह के नाम में हम दुआ करते हैं। खुदावंद आपकी दुआओं का जवाब दे यीशु मसीह के नाम में, और खुदावंद की जो बरकत हैं वो आपकी ज़िंदगी के ऊपर आए और आपके घर पर, आपके ख़ानदान पर आए यीशु मसीह के नाम से। खुदावंद आपकी तमाम तवक्कुआत को पूरा करे। बाप, मैं दुआ करता हूँ आज इस वक़्त के लिए, और हम तेरा शुक्र अदा करते हैं उस कुव्वत के लिए जो हर एक हालात के लिए हमारे लिए मुयस्सर है। और मैं दुआ करता हूँ तू अपने आसमान के दरीचे हमारे लिए खोल और अपनी बरकत को अपने लोगों पर भेज यीशु मसीह के नाम से। वहाँ पर कोई कमी ना हो और कोई वहाँ पर महदूदियत ना हो। तेरी बाकसरत तेरी बरकत तेरे लोगों तक पहुँचे यीशु मसीह के नाम के वसीला से। कोई भी आज शिकस्ता दिल ना हो, लेकिन खुदावंद तू आज हर अपने लोगों की ख्वाहिशों को पूरा कर और हर एक जिंदगी को अनायत कर। यीशु मसीह के नाम के वसीला से हम दुआ करते हैं। हेडक्वार्टर लेगोस, आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। और हम देखेंगे ज़बूर 65 उसकी दूसरी आयत। ज़बूर 65 और उसकी दूसरी आयत। ऐ दुआओं के सुनने वाले, सब बशर तेरे पास आएंगे। ओ दुआओं के सुनने वाले, उन लोगों की जो तेरे पास आएंगे, सब बशर तेरे पास आएंगे। और दुआ के सुनने वाले, जो सबकी दुआओं का जवाब देने वाले, उन सब से जो गैर अक़वाम से हो, चाहे यहूदियों से हो, जो तेरे पास आते हैं, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो औरत हैं, और वो जो चाहे वो आला मर्तबे के हैं चाहे वो अदना है, जो तेरे पास आएंगे, और वो जो गुनाहगार हैं या मुकद्दस हैं, तू दुआओं को सुनने वाला है। और वो सब लोग जो तेरे पास आते हैं उनकी दुआओं का तू सुनने वाला है, तमाम अक़वाम की दुआओं का सुनने वाला है। ओ सब दुआओं के सुनने वाले, सब बशर तेरे पास आएंगे, वो गुजरे हुए दौर के लोगों की, और वो लोग जो अब मौजूदा दौर में हैं, और वो लोग जो आने वाले मुस्तकबिल की आने वाली नस्ल के जो लोग हैं, सब लोग जो तेरे पास आए। और खुदावंद हमें इस बात की तस्दीक देता है कि जो कोई हमारी दुआओं की जवाब देता है, हमारी दुआएं जो हैं हमारी खुदावंद के रफाकत में जो है वो दरमियानी हैसियत रखती है। उसने हमें बनाया है, उसने हम सबको बनाया है, आपको बनाया है। और फिर हमारा जो ताल्लुक जो है हमारे खालिक और मखलूक के दरमियान जो है वो दुआ है। दुआ वो एक ताल्लुक है, और दबे हुए लोगों, खादमों और असीरों के दरमियान और रिहाई देने वाले के दरमियान है। हम अपने से बढ़कर जिस कुव्वत को ढूंढते हैं वो खुदावंद के पास है, और दुआओं के वसीला से हमारा और उसका ताल्लुक जुड़ता है, यानी असीरों का और नजात दहिंदा का। दुआएं ये तब्दीली लाती हैं। वो एक वायर है जिसके वसीला से हमारा और खुदावंद का ताल्लुक जुड़ता है। हमें जो कुछ भी चाहिए, जिस चीज़ की भी हमें ज़रूरत है, दुआ ही सिर्फ वो एक वसीला है जो औलाद और आसमानी बाप के दरमियान एक जुड़ा हुआ है। जब हम सब उसकी औलाद हैं, हम निजात पाए हुए हैं, हम नए सिरे से पैदा हुए हुए हैं, अब खुदावंद के ख़ानदान में शामिल हो चुके हैं, और अब हमारा ताल्लुक जो है खुदावंद के साथ जो जुड़ना है वो दुआओं से है। दुआएं जो हैं वो एक ताल्लुक है, वो गुनाहगार और एक निजात दहिंदा के दरमियान जो है। चाहे मैं जितना भी गुनाहगार हूं, मेरी जैसी भी हालत है, तो मुझे बचा, मुझे निकाल, मुझे मेरे गुनाहों से बचा। ये दुआएं हैं, और दुआएं वो तब्दीली लाती हैं जो गुनाहगार और निजात दहिंदा के दरमियान एक ताल्लुक है। दुआ वो एक कनेक्शन है, एक जो है दबे हुए लोगों, जो बहुत दबे हुए हैं, गरीब हैं, उनका ताल्लुक खुदा के साथ जोड़ती हैं। वो एक कनेक्शन है।
ہمارے ان لوگوں کے جو اپنے جو ہیں سہارا دینے والے کے ساتھ تعلق جوڑتے ہیں، وہ لوگ جو کمزور ہیں، دعائیں جو ہیں ان کا ایک رابطہ ہے، درمیانی رابطہ ہے، جو ایک تعلق ہے اپنے خالق کے ساتھ، مخلوقوں کا، اپنے نجات دہندہ کے ساتھ. وہ اپنے لوگوں کو سہارا دینے کے لیے جو ہے دعائیں جو ہیں ہمارا رابطہ ہے. ہمارے نجات دہندہ کے ساتھ جو تعلق ہے وہ ہمیں مہیا کرتا ہے. مہیا کرنے والے کے ساتھ تعلق جوڑنے کے لیے دعائیں ہیں، وہ ہمارا سہارا دینے والا ہے. اور جب ہم دعا کرتے ہیں، جب بھی ہم دعا کرتے ہیں تو ہمارے پاس یہ موقع ہے خدا کے ساتھ بات کرنے کا. آسمان اور زمین کا جو آپس میں تعلق ہے وہ دعائیں ہیں. آسمان جو ہے وہ بھرا ہوا ہے، زمین جو ہے وہ خالی ہے. آسمان جو ہے وہ امیر ہے، زمین غریب ہے. آسمان جو ہے وہ نور ہے، زمین تاریکی ہے. آسمان آزادی ہے، وہاں پر ہمارے لیے ہر قسم کی آزادی ہے. زمین پر بندشیں ہیں اور آسمان پر سب کچھ ہے. وہاں پر فضل ہے، خداوند کی برکات ہیں، اور ہماری امید اس کی طرف ہے جو ہم زمین پر رہنے والوں کی دعاؤں کے ذریعے سے ہمارا اس کے ساتھ تعلق جڑتا ہے، زمین اور آسمان کا. دعا کا مطلب ہے مانگنا، پوچھنا، درخواست کرنا، اور یہ ہے کہ اعتراف کرنا دعا کے وسیلہ سے. ہم ڈھونڈنا، دعا کا مطلب ہے ڈھونڈنا اور خوشی حاصل کرنا. دعا کا مطلب ہے خدا سے کچھ حاصل کرنا، اور دعا کا مطلب ہے خداوند کو خوش کرنا. جب ہم خداوند سے تعلق جوڑتے ہیں اور جب ہم اپنی درخواستوں کو کہ ہمیں بچا، ہمیں رہائی بخش، اپنے باپ کے پاس یہ درخواست بھیجتے ہیں کہ ہم اپنے گناہوں کو، کہ ہم نے یہ گناہ کیے ہیں، تو ہمیں رہائی دے، ہم غلام ہیں، تو ہمارا نجات دہندہ ہے، ہمیں رہائی دلا. اور یہ ہمارے درمیان جو تعلق ہے وہ دعا ہے. دعا سے ہم اپنے تعلق کو خداوند کے ساتھ جڑتے ہیں. اس کا مقصد ہے کہ ہم رہائی کو ڈھونڈتے ہیں، رہائی کو حاصل کرتے ہیں. ہم نجات کو ڈھونڈتے ہیں اور حاصل کرتے ہیں دعاؤں کے وسیلہ سے. اور دعا کا مطلب ہے آسمان کی بادشاہی کو ڈھونڈنا اور حاصل کرنا، اور راست بازی کو ڈھونڈنا اور حاصل کرنا دعا ہے. دعا کا مطلب ہے قوت کو ڈھونڈنا اور حاصل کرنا. دعا کا مطلب ہے کہ اس کی وراثت کو ڈھونڈنا اور وراثت کو حاصل کرنا. اور دعا کا مطلب ہے خداوند خدا سے مانگنا اور انہیں حاصل کر لینا. اسی لیے ہم دعا کرتے ہیں. ہم مرد عورت جو کچھ بھی ہمیں چاہیے ہم دعا کرتے ہیں. جب ہم اس رستے سے گزرتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں. اور جب ہم کچھ نہیں کر سکتے، کچھ حاصل نہیں کر سکتے، ہم دعا کرتے ہیں. ہم مرد عورت جو ہیں ہمارے جب رستے رک جاتے ہیں، جب ہمارے سامنے رکاوٹیں آ جاتی ہیں، ہم دعا کرتے ہیں. ہمیں دعا کرنی ہے. جب ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں ہمیں دعا کرنی ہے. اگر ہمارے سامنے کسی قسم کے بھی حالات ہیں جو ہمیں کنفیوز کر دیتے ہیں، ہم اگر مرد اور عورت ہیں، اگر ہمیں آسمانی دانش چاہیے تو ہم نے دعا کرنی ہے. اور تمام چیزوں کے لیے جو ہم کرتے ہیں، ہم کرنا چاہتے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں لیکن ہم کر نہیں پاتے اور اپنے مقصد کو حاصل نہیں کر پاتے. ہم نے دعا کرنی ہے. اس لیے ہم نے دعا کرنی ہے. اور خداوند ہر ایک کو بلاتا ہے، مرد اور عورت، چاہے وہ یہودی ہیں چاہے وہ غیر اقوام سے ہیں، جو اس کے پاس سے آتے ہیں. اے دعا کے سننے والے، ان سب کی دعاؤں کو سننے والے جو تیرے پاس آتے ہیں، سب بشر تیرے پاس آئیں گے. زبور 55 کی 17ویں آیت. زبور 55 کی 17ویں آیت. صبح و شام اور دوپہر کو میں فریاد کروں گا. وہ کہتا ہے صبح کے ٹائم میں دعا کروں گا، اور اگر یہ بھی کافی نہیں تو میں شام کو، دوپہر کو دعا کروں گا. اگر پھر بھی وہ پوری نہیں ہوگی تو میں شام کو بھی دعا کروں گا. وہ اپنی قوت مجھے عنایت کرے گا. وہ کمزوروں کو قوت دے گا. وہ گرے ہوں کو اٹھاتا ہے، اور جو کچھ ہم نے کھو دیا ہوا ہے وہ ہمیں دوبارہ سے دیتا ہے. وہ دکھیوں کو خوشی بخشتا ہے. وہ اسیروں کو رہائی بخشتا ہے. وہ دل کی خوشی بخشتا ہے اور زندگی بخشتا ہے. وہ ہمیں عنایت کرتا ہے. اس لیے میں صبح کے وقت دعا کروں گا، دوپہر کو دعا کروں گا، شام کو دعا کروں گا. اگر میرے سامنے کوئی خطرہ ہے صبح کے ٹائم، اور تیر جو ہیں وہ ہوا میں میری طرف آ رہے ہیں دوپہر کے وقت، اور وہ بدروہیں اور وہ روحیں جو شام کے وقت کام کرتی ہیں اور میرے رستے میں رکاوٹ ڈالتی ہیں، میری ترقی میں رکاوٹ ڈالتی ہیں، صبح دوپہر شام دعا کریں گے. اور میں نے دعا کرنی ہے.
تاکہ اس کو میں ڈھونڈوں، اس کو میں پالوں، میں اس کے ساتھ وہ میرے اندر بس جائے، اس لیے تاکہ ہم اس کی برکات کو اور ہم اسے حاصل کر سکیں۔ اس نے ہمیں یہ عنایت کر رکھا ہے دعا کے وسیلہ سے، اور کیونکہ ہمارا جو رستہ ہے، جس رستے پہ ہم نے چلنا ہے، ہم نے اس رستے پر جانا ہے، ہم نے اس رستے پر بڑھنا ہے۔ اعمال 9 باب اور اس کی 9ویں آیت، اعمال 9 باب اور اس کی 9ویں آیت، وہ کہتا ہے، اور وہ 3 دن تک نہ دیکھ سکا اور نہ اس نے کھایا اور نہ پیا۔ یہ ساؤل کے بارے میں کہا جا رہا ہے، 3 دن تک اسے کچھ دیکھ نہ سکا، نہ اس نے کچھ کھایا ہے، نہ اس نے کچھ پیا ہے۔ اور پھر وہاں پہ ایک شاگرد تھا دمشق میں، حننیہ نام ایک شاگرد تھا، اس سے خداوند نے رویا میں کہا کہ اے حننیہ، اس نے کہا اے خداوند میں حاضر ہوں۔ خداوند نے اس سے کہا اٹھ، اس کوچہ میں جا جو سیدھا کہلاتا ہے، اور یہودا وہ نہیں جو اسکروتی ہے، کیونکہ وہ مر چکا ہوا ہے، یہودا کے گھر میں ساؤل نام ترسی کا پوچھ لے، کیونکہ دیکھ، آگے کیا لکھا ہوا ہے، بولیں زور سے بولیں کیا لکھا ہوا ہے آگے، خادموں والی زبان میں بولے کیا لکھا ہوا ہے، اور دیکھ وہ دعا کر رہا ہے۔ وہ آدمی جانتا تھا، اس خداوند سے ملا ہے جب دمشق کے راستے میں جا رہا تھا، کیونکہ وہ اب نجات پا چکا ہے، کچھ گھنٹے پہلے کی بات ہے، کچھ دن پہلے کی بات ہے، وہ نجات پائی ہے، ابھی اس نے حالیہ دنوں میں ہی نجات پائی ہے، اور وہ جانتا ہے کہ خداوند نے اسے کہا کہ میں تجھے دکھاؤں گا، اور وہ کام جو تو نے میرے لیے کرنے ہیں، جن کاموں کے لیے تو دکھ اٹھائے گا، جو تو نے میرے لیے کرنے ہیں، میں تجھے وہ دکھاؤں گا۔ وہ جانتا ہے کہ میرا سفر بہت لمبا ہے اور خداوند میری مدد کرے گا، اور وہ جانتا تھا کہ وہ جو سامنے میرے پہاڑ کھڑے ہوئے ہیں، وہ جانتا تھا کہ دشمن بہت مضبوط ہیں، وہ جانتا تھا وہ طاقتیں جو اسے روکیں گی، اور وہ مذہبی قوتیں تھی، سیاسی قوتیں تھی، یروشلم کی قوتیں تھی، روم کی حکومتیں تھی، وہ جانتا تھا کہ سوائے اس تعلق سے جس نے اسے بلایا ہے، اس کے ساتھ تعلق سے اور دعاؤں سے وہ اپنے مقصد کو حاصل نہیں کر سکتا۔ تم اپنے مقصد کو حاصل کرو گے، اس نے اپنے مقصد کو حاصل کیا، تم بھی اپنے مقصد کو حاصل کرو گا۔ وہ مقصد جو ہے وہ تمہاری سوچ سے بڑھ کر ہے، تمہارے خیالوں سے بڑھ کر ہے، جو تم نے کرنا ہے، جو تم کر چکے ہو اب تک اپنے ماضی میں، لیکن تم نے قوت پانی ہے اپنے موجودہ وقت میں، ہر روز قوت پانی ہے، ہر ایک مشکل کے سامنے قوت پانی ہے، ہر ایک مقابلے کے سامنے تم نے قوت پانی ہے، کیونکہ ساؤل جانتا تھا کہ اس کا سفر بہت لمبا ہے۔ ابھی تک اس کی نظر بھی واپس نہیں آئی تھی کہ میں کیسے اپنی نظر کو حاصل کر سکتا ہوں۔ وہ گھبرایا ہوا تھا کہ کیسے میں پورے طریقے سے بحال ہو جاؤں گا۔ اس نے سوچا کہ میں کیسے ان اینٹوں کو اب ٹانگے مارتا رہوں گا، اس سے بہتر میں دعا کروں، میں خداوند کے سامنے دعا کروں۔ دیکھ وہ دعا کر رہا ہے، وہ دعا کر رہا تھا، اور خدا نے اس کی دعا کا جواب دیا۔ خداوند تمہاری دعا کا بھی جواب دے گا، اور وہ تبدیل قوی تبدیل جو ہے وہ جو آپ کے اندر آئے گی، اور آپ کو جو قوی دل چاہیے، خداوند آپ کی دعاؤں کے وسیلہ سے تمہیں عنایت کرے گا۔ اس لیے آج ہم یہ بات کر رہے ہیں بھرپور دعا کے لیے طاقتور اثر، بھرپور دعا کے لیے طاقتور اثر، تاکہ ہم جو ہے ولولہ کے دعا کر سکیں۔ 3 چیزیں دیکھیں گے ہم۔ پہلا نقطہ ہے لازم مسیحت کے لیے پرزور دعا۔ لازم مسیحت کے لیے پرزور دعا، مسیحت میں لازمی جو ہے وہ پرزور دعا۔ دوسرا نقطہ قابل شناخت مشروط وعدوں کا منصفانہ احساس، وہ وعدے جنہیں ہم پہچان سکتے ہیں، جن کی شناخت کر سکتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ شرطیں ہیں، اور اگر آپ جو ہیں منصفانہ جو احساسات ہیں ان کے ساتھ شرطیں منسوب ہیں۔ تیسرا نقطہ ہے مضبوط یقین کے ساتھ
लगातार दुआ, मजबूत यकीन के साथ लगातार दुआ। मजबूत यकीन, जो यकीन हिल नहीं सकता, खुदावंद में तुम्हें वैसा ही यकीन हो। वो तुम्हारा यकीन जो खुदावंद खुदा में तुम्हारा है, वो जो हिल नहीं सकता, जो खुदावंद पर तुम्हारा ईमान है, या उसके साथ लगातार दुआ। वक्त आ चुका है कि कमजोर जो हैं, तुम्हारी कमजोरियां तुम्हारी जिंदगी से दूर हो जाएं। वक्त आ चुका है कि तुम ये कह सको कि वो तमाम चीजें जो मेरी ख्वाहिश है, जिनकी मैं ख्वाहिश रखता हूं, मैंने खुदावंद से दुआ करके हासिल करूंगा और खुदावंद मेरे लिए ऐसा ही करेगा। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद आपकी बीवी को बरकत देगा, वो आपके शोहर को बरकत देगा, वो आपके माँ बाप को बरकत देगा, वो आपकी औलाद को बरकत देगा। तुम फतेहमंद जिंदगी गुजारोगे और तुम फतेहमंद होगे यीशु मसीह के नाम के वसीला से। पहला नुक्ता, मसीह के लिए पुरजोर दुआ। लाजम मसीहत के लिए पुरजोर दुआ। बहुत सारे लोग जो हैं वो इस बात को नहीं समझ पाते हैं कि जब वो बात करते हैं दुआ के बारे में, कि खुदावंद ने बहुत सारे वादे किए हुए हैं बाइबल में हमसे, और जब हम एक वादे को जब देखेंगे तो वो मुख्तलिफ हैं वादे, और उनकी वैल्यू जो है मुख्तलिफ है। उनकी बरकतें जो हैं, कई वादे ऐसे हैं जिनकी बरकतें और जिनकी कुव्वत जो है वो वक्ती है, और कुछ जो वादे ऐसे हैं जो ज्यादा वक्त के लिए हैं। कुछ वादे ऐसे हैं जो एक दिन के लिए हैं, यानी हमारे रोज की रोटी। और कुछ वादे ऐसे हैं जो हो सकता है उसको 40 साल के लिए हो, यानी वो मन जो आसमान से उनको दिया गया था बियाबान में। और फिर वादे वो हैं जो दायमी वादे हैं कि मैं तुम्हें दायमी हमेशा की जिंदगी दूंगा और कोई तुम्हें मेरे हाथ से छीन नहीं सकता है। और यहाँ पर बरकतें हैं, एक दिन की बरकत है, महीने की हैं, हफ्ते की हैं, सालों की हैं, 40 साल की हैं, और बरकत हैं जो आपकी सारी जिंदगी के लिए दायमी बरकत हैं। अब आज आपने तहिया करना है कि आपने कौन सी बरकत लेनी है, क्योंकि लोग जब दुआ करते हैं कि हर एक चीज की वैल्यू जो है एक जैसी नहीं है, अहमियत एक जैसी नहीं है। देखें इस बात को कि आपके दिल की शफा, कि वो आपको आपके दिल की शफा जो है, दिल का महफूज किया जाना, और आपकी उंगली में चोट लगी हुई है, उंगली का जख्म जो है उसकी शिफा। जब खुदावंद आपके दिल को शिफा देगा, आपके दिल को साफ करेगा, आपके दिल को छुएगा, आपके दिल को तैयार करेगा हमेशा की जिंदगी के लिए, दायमी जिंदगी के लिए, ये एक बहुत बड़ी बरकत है। इससे बढ़कर कि वो आपकी उंगली को शिफा दे। हालांकि ये भी एक तकलीफ वाली बात है, इस पे भी आपकी दर्द है, आपकी उंगली में भी जख्म लगा हुआ है, लेकिन ये इतना बड़ा मौजज़ा नहीं है कि जब खुदा उंगली की जो आपकी उंगली जो है उसकी शिफा देना आपके दिल की शिफा से बढ़कर। इसीलिए आज हम ये बात कर रहे हैं लाजमी मसीहत के लिए पुरजोर दुआ, क्योंकि खुदा अब आपको तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है, आपको तहफ़्फ़ुज़ इनायत कर रहा है। आपको जैसे आपने दुआ करते हैं तो आप खुदावंद आपको घर दे, उसने आपको अपने गांव में एक घर दिया है, और अब आपके पास एक घर है, आपके इलाके में आपको खुदावंद ने घर दिया है। वाकई ही ये बड़ी बात है, ये मौजज़ा खुदावंद ने आपको दिया है। अब सोचें दुआओं के जवाब को, जो आसमान पर आपको खुदावंद ने घर दिया है। मेरे बाप के घर में बहुत से घर हैं, बहुत से मकान, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, मैं जाता हूं जाके तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। वो तुम्हारे लिए आसमान पर जगह तैयार कर रहा है, और जमीन पर जो आपके पास घर है ये भी खुदावंद की बरकत है। और इन दोनों में फर्क है, इन दोनों की अहमियत में फर्क है, दोनों की अहमियत में फर्क है। वो कहता है कि ये अजीम है। जो ईसाऊ जो है उसके साथ भी यही मुश्किल हुई थी, वो अपने जो पिलोटे होने के हक की अहमियत को नहीं जानता था। सिर्फ एक खाने के लिए उसने उसकी अपनी अहमियत को खो दिया, और उसने सोचा कि मुझे अभी इसी चीज की जरूरत है, अभी फिलहाल मुझे यही चाहिए जो वक्त की जरूरत है। एक वक्त के खाने के लिए, एक घड़ी के लिए उसने कहा मुझे भी यही चीज की जरूरत है, और उसने अपना प्लोटे का हक को हकीर जाना। नजात आजमाइशों के ऊपर फतह पाने की जो फजल है ये खुदावंद की तरफ से है।
خداوند کی حضوری جو ہے، خداوند کے ساتھ رہنا جو ہے، دل کی پاکیزگی، آسمان کی بادشاہی کے لیے تیاری، قوت، ہر ایک آزمائش پر غالب آنے کی وہ قوت جو پاک روح جو آپ کو عنایت کرتا ہے، پاک روح کے ساتھ جو ہے، تو جو ابلیس کے تمام کاموں کے مخالف ہر وقت مزاحمت کرنے والی قوت ہو، تمام گناہوں پر غالب آنے کے لیے. اور برکات، یہ برکات جو ہیں، کچھ برکات ایسے ہیں جو زمین پر آپ وقتی طور پر ہیں. ہم دیکھیں گے یسایہ پہلا باب، یسایہ پہلا باب اور اس کی 12ویں آیت. یسایہ ایک باب اور اس کی 12ویں آیت. جب تم میرے حضور آ کر میرے دیدار کے طالب ہوتے ہو تو کون تم سے یہ چاہتا ہے کہ میری بارگاہ کو روندو. یہ اسرائیلی جو ہیں وہ نہیں جانتے تھے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو دعا کی اہمیت جو ہے وہ خداوند خدا کے ساتھ تعلق جوڑنے کی ہے، اس سے پوچھنے کے لیے، مانگنے کے لیے، اس چیز کو مانگنے کے لیے، اس چیز کو خداوند تو مجھے یہ عنایت کر، تو خداوند مجھے عنایت کر. لیکن سب سے بڑھ کر اہمیت جو ہے وہ اس بات میں ہے خداوند کے ساتھ تعلق جوڑنے کی. یعنی ہم مسیحت میں لازمی جو چیز ہے، آگے ہم سے 16ویں آیت میں کہتا ہے اپنے آپ کو دھو، اپنے آپ کو پاک کرو، اپنے برے کاموں کو میری آنکھوں کے سامنے سے دور کرو، یہ بد فعلی سے باز آؤ، نیکوکاری سیکھو، انصاف کے طالب ہو، مظلوموں کی مدد کرو، یتیموں کی داد رسی کرو، بیواؤں کے حامی ہو. اب خداوند فرماتا ہے آؤ ہم باہم حجت کریں. وہ کہتا ہے آسمان نے آپ کے اوپر جو سب سے بڑی بات جو آپ کے اوپر اہمیت جو دی ہے وہ دعا ہے. وہ کہتا ہے یہ پہلے کرو، پہلے یہ کرو، پہلے یہ کام کرو، پہلے ان لوگوں کے ساتھ جا کر ان کا انصاف کرو اور اس چیز کو حاصل کرو، اور اس کے بعد پھر میرے پاس آؤ پھر ہم باہم حجت کریں. خداوند کہتا ہے اگر تمہارے گناہ کرمزی ہوں وہ برف کی مانی سفید ہو جائیں گے، اور ہر چند وہ ارغوانی ہوں تو بھی اون کی مانند اجلے ہوں گے. اگر تم راضی اور فرما بردار ہو تو، آگے کیا لکھا ہوا ہے، میں نے اپنے لوگوں کی آواز کو نہیں سنا، تو تم زمین کے اچھے اچھے پھل کھاؤ گے. کئی لوگ جو ہیں پوری بات کو نہیں سنتے، پوری طرح سے نہیں پڑھتے. 19ویں اور 20ویں آیت جو ہے وہ ایک جملہ ہے. اگر تم راضی اور اگر تم انکار کرو اور باغی ہو تو تلوار کا لقمہ ہو جاؤ گے، کیونکہ خداوند نے اپنے منہ سے فرمایا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم پہلے خداوند کے ساتھ جو ہے سمجھوتا کریں، اس کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑیں اپنے خالق کے ساتھ. وہ چاہتا ہے ہمارے تعلق کے ساتھ، اپنے مخلوق کے ساتھ تعلق کو جوڑنا چاہتا ہے. وہ جو خالق ہے وہ اس بات کی خواہش رکھتا ہے کہ اس تعلق کو جوڑے اپنے مخلوق کے ساتھ. وہ یہ نہیں چاہتا کہ اس کی مخلوق جو ہے وہ بہت دور ہو، اس کی مخلوق کہے اے ہمارے خالق میں تو اس سے بہت دور ہوں، مجھے شفا بھیج، اور تو اس اکاؤنٹ میں کچھ پیسے بھیج دے، تو قوت بھیج، میں یہاں پر بہت مصروف ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہے تیری دعا کر سکوں، تیری عبادت کر سکوں اور تیرے ساتھ تعلق کو جوڑ سکوں. میں یہاں پر ہوں، میں جانتا ہوں کہ تو میرا خالق ہے، کچھ شفا بھیج مجھے. وہ چاہتا ہے ایسا نہیں، بلکہ تم میرے نزدیک آؤ. وہ چاہتا ہے اس کے ساتھ تعلق کو جوڑو. وہ جو خالق ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ آپ کو فضل دے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کو جلال پہنچائے. وہ کہتا ہے کہ آؤ، سب سے پہلے آؤ اور ہم باہم حجت کر رہے ہیں. خداوند کہتا ہے چاہے تمہارے گناہ کیسے بھی ہوں، تمہارے گناہ چاہے کرمزی کیوں نہ ہو، برف کی مانند سفید ہو جائیں گے، میں تمہیں معاف کروں گا اور میں تمہیں صاف کروں گا. ہم دیکھیں گے متی رسول کی انجیل اس کا 6 باب، متی رسول کی انجیل اس کا 6 باب اور اس کی 31ویں آیت کو ہم دیکھیں گے. وہ کہتا ہے اس لیے فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کہ ہم کیا کھائیں گے یا کیا پیئیں گے یا کیا پہنیں گے، کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں، اور تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے
کہ تم इन सब चीजों के मोहताज हो, बल्कि बल्कि आगे क्या लिखा हुआ है, मैं कहता हूं आगे क्या लिखा हुआ है, बल्कि पहले तुम, आगे क्या लिखा हुआ है बताएं, बल्कि पहले तुम, जोर से बोलें क्या लिखा हुआ है, पहले उसकी बादशाही की तलाश करो, तो ये सब चीज, उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीजें भी तुम्हें मिल जाएंगी। और वो ये तमाम चीजें क्या हैं, कपड़े, लिबास, खाना, घर, सर्टिफिकेट, पैसे, ये आर्थिक जरूरतें जो हैं, ये जमीन की ख्वाहिशें, जमीनी ख्वाहिशें जो हैं, शोहर, बीवी, औलाद, जमीन की ये चीजें, मलकियत जो है, वो कहता है पहले तुम खुदा की बादशाही और उसकी रास्तबाजी को ढूंढो। याद रखो, जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो, वो खुदावंद की बादशाही को देख नहीं सकता। खुदावंद की बादशाही को ढूंढने से पहले जरूरी है कि तुम नए सिरे से पैदा हो, क्योंकि खुदावंद की बादशाही जो है वो खाने पीने पर मैसर नहीं, बल्कि कुदरत पर मैसर है। और ये पाक रूह के वसीला से खुशी और जिंदगी और रास्तबाजी आपको मिलती है। और जो रास्तबाजी की जो अमन, जो खुशी जो है, और ये जो आपको तस्दीक है, इससे पहले तुम खुदा की बादशाही को ढूंढो, उसकी बादशाही को ढूंढो। वो कहता है तो पहले तुम उसके फजल को ढूंढो, ताकि खुदा की आप खिदमत कर सको और उसकी बादशाही में दाखिल हो सको। वो कहता है वो उस कुव्वत को पहले ढूंढो, निजात पहले पाओ, पाकीज़गी पहले पाओ, पाक रूह की कुव्वत पाओ। वो फिर वो कहता है उसके बाद ये सब कुछ तुम्हें मिल जाएंगी। बहुत सारी आज जो डिनोमिनेशंस जो हैं, बहुत सारी डिनोमिनेशन जो हैं, जो टेलीविजन पर हैं, जो रेडियो पर हैं, जो इंटरनेट पे आज जो लोग तालीम दे रहे हैं, उन्होंने लोगों के ज़हनों को तब्दील कर दिया है, सोच को तब्दील कर दिया है। उन्होंने घुमा दिया है, खुदावंत के कलाम को घुमा कर पेश करते हैं। वो उन्होंने उस दरवाजे को बंद करके उसको ताला लगा दिया है और चाबी को फेंक दिया है, ताकि उस बातों को, उस कलाम को घुमा दिया है, यीशु मसीह की बातों को घुमा दिया है कि हमें पहले जो है, हमें माल और दौलत चाहिए, हमें पहले शिफा चाहिए, हमें जमीन की चीजें पहले चाहिए, हमें शिफा पहले चाहिए, इससे पहले कि पाक रूह की कुव्वत हमें मिले, उससे पहले ये सब कुछ हमें चाहिए। वो सब कुछ वो कहते हैं कि हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए, हमें पहले दौलत चाहिए, हमें खुशी चाहिए, हमें यहाँ पर सरूर चाहिए, इससे पहले कि हम खुदावंत की बादशाही को ढूंढें कि और फिर खुदावंत की बादशाही को हम वापस उसके बाद आएंगे। लेकिन वो कलीसियाएं जो हैं, लोगों को इस दुनियावी चीजों के बारे में बताती हैं, दुनियावी चीजों की बरकत के बताती हैं। किस किस्म की वो कलीसियाएं हैं? जो खुदावंद यस्सु मसीह को जाहिर नहीं करती हैं, यस्सु मसीह के जो कुछ कहा है वो लोगों तक नहीं पहुंचाती हैं कि तुम पहले आसमान की बादशाही को ढूंढो तो ये सब चीजें भी तुम्हें मिल जाएंगी, बल्कि वो दुनियावी चीजें उनकी अहमियत उन लोगों की जिंदगी में उजागर करती हैं। लेकिन हमारी सबसे बड़ी अहमियत जो है आसमान की बादशाही की है, और ये तमाम चीजें भी तुम्हें मिल जाएंगी और खुदावंद तुम्हें ये अनायत करेगा। और पहले नंबर पे जो होना चाहिए कि तुम्हारा ताल्लुक खुदावंद खुदा के साथ होना चाहिए। तुम खुदावंद खुदा को पहला दर्जा दो अपनी जिंदगी में, यस्सु मसीह को अपनी जिंदगी का पहला दर्जा दो, अपनी नजात को पहला दर्जा दो, और तुम्हारे लिए उसके बाद ये सब चीजें भी तुम्हें इनायत कर देगा। वो किसी वक्त भी तुम्हें ये सब चीजें इनायत कर देगा, और फिर तुम्हारी कामयाबी वो तुम्हें अनायत करेगा। वो जानता है कि मेरे लोगों को किन चीजों की जरूरत है। सबसे पहले अब खुदावंद के साथ अपने ताल्लुक को ढूंढो, अपने खुदावंद के साथ ताल्लुक को जोड़ो, इस बात की तस्दीक करें कि आप नए सिरे से पैदा हों, और कि खुदावंद खुदा को पाकीज़गी के बगैर कोई देख नहीं सकता, इस बात को अपने ज़हन में रखें, और खुदावंद खुदा के साथ अपने ताल्लुक को जोड़े, और आपके लिए ऐसा ही करेगा यीशु मसीह के नाम के वसीला से। क्या मैं आपकी तरफ से आमीन सुन सकता हूं? लूका 12 बाब और उसकी 16वीं आयत, लूका 12 बाब और उसकी 16वीं आयत, और उस 16वीं आयत वो वहां पर कहता है हमसे, और उसने उनसे एक तमसील कही। इससे पहले कि मैं ये तमसील पढ़ूं, मैं चाहता हूं कि 15वीं आयत को पढ़ें। इससे पहले वाली आयत को पढ़ेंगे, 15वीं आयत।
اپنے آپ کو ہر طرح کے لالچ سے بچائے رکھو. میں نے تمہارے لیے اس لیے پڑھا ہے کہ تم اس کو سمجھ سکو کہ خداوند یسوع مسیح نے کس طریقے سے لالچ کو بیان کیا ہے. آپ کیسے اس بات کو جان سکیں گے لالچ کیا ہے, لالچ کو کیسے آپ وضاحت کریں گے. آپ لالچ کے بارے میں کیا جانتے ہیں کہ لالچ کیا ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں لالچی نہیں ہوں, میں کسی دوسرے کی چیز کے اوپر لالچ نہیں کرتا. کیا یہ وضاحت ہے؟ اس تمثیل کو دیکھیں. اور اس نے ان سے ایک تمثیل کہی کہ کیونکہ ہماری لالچ کی وضاحت سے اس کی وضاحت مختلف ہے کہ اس لالچ کا جو خطرہ آپ کی زندگی اور میری زندگی میں, ہر ایک زندگی میں کیا ہے, ہم دیکھیں گے اس تمثیل میں. کہ کسی دولت مند کی زمین میں بڑی فصل ہوئی, اس کی زمین میں بڑی فصل ہوئی, کوئی بدی نہیں آ میں, کوئی چوری نہیں کی, کسی سے اس نے کچھ چھینا نہیں جو کسی کی چیز تھی. اس کی اپنی زمین میں, جو اس کی اپنی زمین تھی, اس میں بہت سی فصل ہوئی. پس وہ اپنے دل میں سوچ کر کہنے لگا میں کیا کروں, کیونکہ میرے ہاں جگہ نہیں جہاں اپنی پیداوار بھر رکھوں. اس نے کسی کی چیز نہیں لی تھی جو کسی کی تھی, جو کسی کی چیز کو اس نے نہیں چھینا تھا, وہ چاہے گورنمنٹ کی تھی, چاہے کسی پڑوسی کی تھی, چاہے کسی دوسرے کی تھی. اس نے کسی کی چیز کو نہیں لیا تھا, اسے کسی دوسرے سے کچھ نہیں چھینا تھا. تو جو کچھ اس کا تھا, جو وہ سوچ رہا تھا, خداوند نے یہاں اس کو لالچ اس کو کہا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس نے کہا میں یوں کروں گا کہ اپنی کوٹھیاں ڈھا کر ان سے بڑی بناؤں گا اور ان میں اپنا سارا اناج اور مال بھر رکھوں گا. آپ سمجھ گئے ہیں لالچ کو؟ جب آپ منصوبے بناتے ہیں, جب آپ خواہش ظاہر کرتے ہیں کہ میں یہ حاصل کروں گا, میں یہ حاصل کروں گا, میں اس کو یہ لینا چاہتا ہوں. وہ آدمی جو زمین پر ہے, عورتیں جو ہیں, زمینی لوگ جو ہیں, ان کا دھیان جو ہے ان چیزوں کی طرف لگا رہتا ہے, آسمان کی بادشاہی کی طرف نہیں ہے. دائمی اپنے اس گھر کی طرف ان کا دھیان نہیں رہتا جو خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے بنانے کے لیے گیا ہے. اور وہ کہتا ہے کہ میں اپنی جان سے کہوں گا اے جان تیرے پاس بہت برسوں کے لیے سامان جمع ہے, چین کر اور کھا پی خوش رہ. دیکھا آپ کو یہاں پر کوئی خواہش, کوئی لالچ نظر آتا ہے؟ نہیں, یہاں پہ کوئی لالچ نہیں ہے. اس نے یہ تمثیل ہم سے کہی ہے کہ انسان کے دل کی جو خواہش ہے کہ وہ آدمی جو آدمی کا دل ہے وہ روپے کے پیچھے, ڈالر کے پیچھے, پاؤنڈ کے پیچھے بھاگتا ہے, وہ سیمنٹ اور پتھروں کے پیچھے بھاگتا ہے, وہ زمین کی چیزوں کے پیچھے بھاگتا ہے, اور وہ خواب دیکھتا ہے ان چیزوں کے لیے, ان چیزوں کے پیچھے بھاگتا ہے, ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے کہتا ہے. وہ دوسرے لوگوں کو کوئی نقصان نہیں دے رہا, دوسرے لوگوں سے نہیں چھین رہا, لیکن اس کی خواہش ہے, میرا منصوبہ ہے, میری خواہش ہے, میں اسے حاصل کروں گا, میں یہ بناؤں گا, میں یہ لینا چاہتا ہوں. لیکن یسوع مسیح کہتا ہے اس کی یہ وضاحت ہے, یہ اس کی وضاحت ہے لالچ کے بارے میں کہ آپ اپنی خواہشوں کو, جو آپ کے دل کی خواہشیں جو ہیں, گھر بنا کے میرا گھر, ہر ایک صوبے میں میرا گھر ہو, میری ہر جگہ پہ گھر ہو, اور میں اپنی جگہ بناؤں گا, میں اپنی جائیداد بناؤں گا. لیکن خدا نے اس سے کہا, مگر خدا نے اس سے کہا اے نادان, اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی, پس جو کچھ تو نے تیار کیا ہے وہ کس کا ہوگا. دیکھیں اس کا انجام دیکھیں. ایسا وہ یہاں پر ہمیں کہانی بتاتا ہے, وہ ایک تصویر ہمارے سامنے بنا رہا ہے, وہ ہمیں ایک تمثیل کہتا ہے, اور اس نے ہم تمثیل کہہ کر ہمیں سمجھایا کہ ایسے ہی چاہے وہ مرد ہو, وہ شخص چاہے وہ مرد ہو, چاہے وہ عورت ہو, ایسا ہی وہ شخص ہے جو اپنے لیے خزانہ جمع کرتا ہے اور خدا کی نزدیک دولت مند نہیں ہے. وہ دولت مند نہیں ہے, خداوند کے ساتھ تعلق میں دولت مند نہیں ہے, وہ نجات میں دولت مند نہیں ہے خداوند کے سامنے, وہ پاکیزگی میں دولت مند نہیں ہے, کوئی پاکیزگی کے بغیر خداوند خدا کو دیکھ نہیں سکتا.
وہ خداوند خدا پر یقین رکھنے میں دولت مند نہیں ہے. وہ کہتا ہے تو وہ شخص جو اپنے لیے خزانہ جمع کرتا ہے خدا کے نزدیک دولت مند نہیں ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کے ساتھ ایسا نہ ہو. میں امید رکھتا ہوں کہ آپ کہیں گے آمین. مرکز 8 باب، مرکز 8 باب اور اس کی 36ویں آیت. مرکز 8 باب اور اس کی 36ویں آیت. اور آدمی اگر ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ ہوگا؟ اگر آپ کے لیے یہ ممکن ہو کہ تمام دولت جو ہے، پوری دنیا کے دولت جو ہیں کہ وہ آپ کی دولت سے بھرے ہوئے ہوں، اور اگر آپ کے لیے ممکن ہو کہ اس شہر کے اور اس پوری قوم کے، اس پوری دنیا کے بینک جو ہیں وہ آپ کی دولت سے بھرے ہوئے ہوں، اور یہ تمام دنیا کی چیزیں جو ہیں اور تم فتح ہو، ہر ایک چیز دنیا کی تمہارے پاس ہو، اور تم اپنی جان کو کھو دو، نجات نہیں دائمیت کے لیے، اور آپ سب کچھ یہاں پر حاصل کر لیں، اور تم یہ نہ سوچو کہ میں نے اس کے بعد اس آگے بھی جانا ہے اور اس کے آخر میں میرے ساتھ کیا ہوگا. اور پھر وہ دعا کرے اور اس دعا کے اوپر جو ہے اپنا یقین لگائے اور کوشش اپنی جو پوری توجہ دعا کی دو. اور کئی لوگ جو دعا کرتے ہیں خداوند مجھے یہ مل جائے، مجھے یہ مل جائے، مجھے یہ مل جائے، 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر 4 نمبر، اور پھر وہ دعا کرتے کرتے 192 تک پہنچ جاتے ہیں. اور کئی لوگ جو ہیں وہ 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر کو چھوڑ کر چھلانگ لگا کر سیدھا اپنی توجہ جو جن کی ضرورتیں جو ہوتی ہیں 192 تک پہنچ جاتے ہیں. جب اس چیز کو حاصل کر لیتے ہیں اور ان کے پاس 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر نہیں ہے، تو اگر وہ اس حالت میں مریں گے تو بڑی دکھ والی موت ہوگی ان کی، کیونکہ ایک پہلے نمبر پہ جو ہے خداوند کی بادشاہی ہے، وہ خداوند کا فضل ہے، وہ تو آپ کو آسمان کی بادشاہی میں لے کر جائیں گے. عبرانیوں 12 باب اور اس کی 14ویں آیت. سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے. آسمان آپ سے کہتا ہے کہ تو نے یہ کرنا ہے سب سے پہلے، کہ وہ لوگ جو ہر وقت آپ کے ساتھ ناراض رہتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ صلح نہیں کر سکتا ہوں، وہ ہر وقت ہماری آپس میں ذہن نہیں ملتا، ہر وقت ہم لڑتے رہتے ہیں، جھگڑتے رہتے ہیں، ہم ہر وقت ایک دوسرے کے خلاف ہوتے ہیں، اور ہمارے دل ایک دوسرے کے خلاف ہیں، اور وہ جب بھی میرے سامنے آ جائے اور اگر ہم کوئی بات بھی نہ کریں تو ہماری لڑائی جھگڑا شروع ہو جائے گا. اور خداوند خدا کہتا ہے کہ اگر تم کسی ڈھونڈنا چاہتے ہو، کچھ حاصل کرنا چاہتے ہو، جب اس ریٹریٹ میں تم لوگ آئے ہو تو سب سے پہلی بات جو ہے سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے. اور تم دعا کرو کہ اس مرد کو، اس عورت کو ان کے نام لیں، اور بھلے وہ مجھ سے بولے بھی نہ، اگر وہ میرے سامنے آ جائے تو میری اس سے لڑائی ہو جائے گی. اس کے لیے خداوند کا کلام یہ کہتا ہے کہ سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے. اور پاکیزگی کے لیے جو سب سے اہم بات جو ہے تمہارے دل میں جو سب سے اہم ہونی چاہیے، تمہارا انسان کے ساتھ، خداوند کے ساتھ، دوسرے کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، سب کے ساتھ آپ کا میل ملاپ ہو، آپ کا امن ہو. آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے، اور آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ اور پاکیزگی. کیا یہ لکھا ہوا ہے؟ اور پاکیزگی کیا لکھا ہوا ہے؟ میں کہتا ہوں یہ کیا لکھا ہوا ہے آگے؟ کیوں ہم آگے پیچھے بھاگتے ہیں کہ اس کو ڈھونڈیں؟ اور اس کا کیا مطلب ہے کہ اور پھر پاکیزگی، میں پہلے یہ حاصل کروں گا اور پھر پاکیزگی، مجھے یہ چاہیے پھر پاکیزگی. یہ حکم نہیں ہے آپ کے لیے جو آپ کو کہا گیا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں، یہ حکم نہیں ہے کہ جو آج بہت ساری کلیسیاں سکھا رہی ہیں کہ اس چیز کے پیچھے آؤ، اس کا پیچھا کرو، اسے حاصل کرو، اس کے اوپر یقین رکھو، اس کے پیچھے بھاگو جب تک تم اسے پا نہ لو، جب تک تم اسے حاصل نہ کر لو، جب تک یہ تمہارے ساتھ مکمل طور پر تمہاری فطرت نہ بن جائے. سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے اور پاکیزگی کے طالب رہو، جس کے بغیر کوئی خدا کو دیکھ نہ سکے گا. اور پھر اس کو حاصل کرنے کے بعد جو سب سے اہم چیز جو ہے وہ ہے نجات. جو سب سے اہم چیز ہے
पाकीज़गी और मुकद्दस होना है, और फिर हम इन चीज़ों के ऊपर हर किस्म की आजमाइश पर गालिब आने की कुव्वत पाते हैं कि हर वक्त हमने किसी भी वक्त हमने आसमान की बादशाही पर चला जाना है, हमारी निगाह वहां पर लगी रहती है। शिफा भी आ जाएगी, फिर आपके पास सर्टिफिकेट भी आपके पास आ जाएंगे, दुनिया की दूसरी चीजें भी आपको मिल जाएंगी, बीवी भी आपको मिल जाएगी, शोहर भी आपको मिल जाएगा, औलाद भी फिर पैदा हो जाएगी, औलाद भी आ जाएगी। और ठीक है, एक बात मैंने नहीं कही, वो आप अपनी तरफ से जिसकी आपको जरूरत है वो आप अपनी तरफ से लगा लें, वो भी खुदावंद आपको इनायत करेगा। और खुदावंद हमसे वादे किए हुए हैं। हमें जरूरी है कि हमें समझने की और इस बात को जानने की जरूरत है, जो वादे उनके साथ मशरूत हैं, जो जुड़े हुए हैं। दूसरा नुक्ता है काबिल शिनाख्त मशरूत वादों का मुनसफाना एहसास। जब हम इन वादों, खुदावंद के वादों को जानते हैं और हम उनकी शिनाख्त करते हैं, तो फिर हम ये जानते हैं कि उनके साथ कुछ शर्तें भी हैं। खरूज 15 बाब, खरूज 15 बाब और उसकी 26वीं आयत, और कि अगर, ये बहुत अहम है, और कि अगर, ये शर्त है कि अगर, ये वो बात है जिसे तुमने जानना है, एहसास करना है, जिसके बारे में तुमने समझना है इस बात को कि अगर तुम ये कर लोगे तो फिर वो अगर कहता है कि अगर तू दिल लगाकर खुदावंद अपने खुदा की आवाज सुने और वही काम करे जो उसकी नजर में भला है, और उसके हुक्मों को माने और उसके आईन पर अमल करे तो उन पर अमल करे तो, और फिर देखिए यहां पर शर्त है, अगर तुम ऐसा करो तो, अगर तुम जो हो बड़े गैर मुताद दुआ करने वाले हो, और अगर तुम मेरी आवाज को सुनोगे, अगर तुम मेरे कहे हुए हुक्मों को मानोगे, अगर तुम तवज्जो दोगे उस बात पर जो मैं तुमसे कहता हूं, तो मैं उन बीमारियों में से जो मैंने मिस्रियों पर भेजी थी तुझ पर कोई ना भेजूंगा, कि मैं खुदावंद तेरा शाफी हूं। देखें वहां पर शर्त है, ये वो शर्त है यहां पर। इस्तिश्ना 28 बाब, इस्तिश्ना 28 बाब और उसकी पहली आयत है। ये है वो दुआ जो लोग दुआ करते हैं। कई लोग जो हैं बड़ी कोशिश से दुआ नहीं करते हैं, मुझे ये दे दे, मुझे ये दे दे, मैं ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। कि बाइबल में जो है कुछ वादे हैं जो गुनाहगारों के लिए हैं, कुछ वादे जो हैं कुछ बरगश्ता लोगों के लिए वादे हैं, कुछ वादे ऐसे हैं जो खुदा के बेटे और खुदा की बेटियों के लिए हैं, कुछ वादे ऐसे हैं जो खुदा के खादमों के लिए हैं, जैसे कि जो उनके लिए लिखा जा चुका हुआ है और अब वो तुम्हारे नाम पर लिखा जा चुका है और उस पर साइन हो चुके हैं। जब तुम उसे खोलोगे और तुम वहां पर देखोगे वो तुम्हारे लिए है। कि कई लोग जो है बाइबल को ऐसे ही खोल देते हैं और वहां पर देखते हैं और उस खास आयत को देखकर कहते हैं कि ये मेरे लिए ही है। कि वहां पर कुछ वादे जो हैं वो गुनाहगारों के लिए हैं, खुदा के बेटे और बेटियों लिए हैं, और खुदा की बेटियों और बेटों के लिए हैं, और खुदा के खादमों के लिए भी हैं। हर एक वादा तुम्हारे लिए है। मैं तुम्हें कुछ वहां पर कुछ तमसील देता हूं कि हारून जो है वो कुलज़म को नहीं खोल सकता, सिर्फ मूसा ही उसको 2 हिस्सों में तकसीम कर सकता था, क्योंकि खुदावंद ने ये मूसा को बरकत दी हुई थी। बनी इसराइल का वही रहनुमा था, सिर्फ मूसा ही था जो ऐसा कर सकता था, हारून ऐसा नहीं कर सकता था। आप समझ गए हैं कि कालब जो है सूरज को नहीं रोक सकता था, वो ऐसा नहीं कर सकता था, हालांकि वो बड़ा अजीम और बहुत बड़ा आदमी था, ईमानदार आदमी था। लेकिन ये सिर्फ यशवा के साथ ही बरकत थी, क्योंकि यशवा जो है बनी इसराइल की फौजों का रहनुमा था, कि उसी ने उस सूरज को रोका। इसीलिए वो कहता है कि सारा जो है अभी मलक के घराने के लिए दुआ नहीं कर सकती थी कि उनसे बांझपन दूर हो, कि सिर्फ इब्राहिम ही जो है वो दुआ कर सकता था, क्योंकि खुदावंद ने उससे कहा था कि तू इस मर्द की औरत को वापस कर दे,
क्योंकि वो नबी है और तेरे लिए दुआ करेगा। खुदा वो जानता था कि वो दुआ करेगा। अलीशा जो है वो पहले यर्दन को 2 हिस्सों में तकसीम नहीं कर सकता था, पहले एलिया ने उसको 2 हिस्सों में तकसीम किया। अलीशा से पहले उसने उसे तकसीम किया। और पतरस फतह हासिल नहीं कर सकता था, खुदा यीशु मसीह ही ये फतह हासिल कर सकता था। और रिबेका जो है वो बरकत नहीं दे सकती थी यकूब को, सिर्फ इसहाक ही है जो यकूब को बरकत दे सकता था। लेकिन आप इस बात पर नजर रखें, इस बात को जानें कि खुदावन ने कुछ वादे गुनाहगारों के साथ किए हैं, कुछ खुदावन के अपने अपने लोगों के लिए हैं, कुछ उसके खादमों के लिए हैं, कुछ उसके बेटे बेटियों के लिए हैं। हम देखेंगे इस्तिशना 28 बाब और उसकी पहली आयत। इस्तिशना 28 बाब और उसकी पहली आयत, और खुदावंत के वादों के बारे में और उसकी मशरू शराइत। और वो कहता है, और अगर तू खुदावंत अपने खुदा की बात को जान फशानी से मानकर उसके उन सब हुक्मों पर जो आज के दिन मैं तुझको देता हूं अत्याद से अमल करे, तो खुदावंत तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से ज्यादा तुझको सरफराज करेगा। और यहां कहें आमीन। आपने देखा कि इसको कैसे, या इसका आगाज कैसे हुआ कि अगर तू इस बात को सुने, तूने अपने कानों को बंद नहीं किया। ये कहने की जरूरत नहीं कि मैं खुदावंत के वादों में तवज्जो नहीं देता हूं, ये मेरी ड्यूटी नहीं है, मैं इस तवज्जो नहीं देता हूं इस जिम्मेदारियों पर, मैं इस बात में तवज्जो नहीं देता हूं रास्तबाजी के बारे में, मैं फर्माबरदारी में तवज्जो नहीं देता हूं। मेरे दोस्तों, इस तरीके से तुम पर यह नहीं मिलेगा, तुमको इस तरीके से नहीं मिले। अगर तुम उसकी दुआ, उसकी आवाज को सुनोगे, जाफशानी से खुदा की आवाज को सुनोगे, तो फिर वो उसके तमाम हुक्मों पर अमल करोगे, जो खुदावंत तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से ज्यादा तुझको सरफराज करेगा, तमाम कौमों से तुम्हें सरफराज करेगा, और ये सब बरकतें तुझ पर नाजिल होंगी और तुझको मिलेगी। आगे क्या लिखा हुआ है? मैं कहता हूं आगे क्या लिखा हुआ है? अगर तू खुदावंत अपने खुदा की बात सुने तो, खुदा की बात सुने तो हम उसकी आवाज को सुनेंगे, हम सुनेंगे, और खुदावंत खुदा हमें बरकत देगा यीशु मसीह के नाम के वसीला से। दूसरा तवारीख 7 बाब, दूसरा तवारीख 7 बाब, और हम उसकी 14वीं आयत को पढ़ेंगे। दूसरा तवारीख 7 बाब और उसकी 14वीं आयत। आप वहां पे हैं, पहुंच चुके हैं? मैं कहता हूं आप वहां, आपने खोल लिया है, आपने बाइबल को खोल के वहां पर पहुंच चुके हैं। सबसे पहला लफ्ज क्या है? तब अगर। आपने देखा यहां पर कई लोग जो है शराइत को नहीं देखते हैं, क्योंकि खुदा ने ये चीजें लिखी हुई हैं, जिस खुदावन ने यहां पर इनको रखा है, वहां पर उसने शराइत को रखा है। वो कहता है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर, अपने आप को खाकसार बनाएंगे। आपने देखा कभी कि जो मगरूर लोग जो है वो दुआ करते हैं? कभी आपने देखा है कि मतकब्बर लोग जो है वो दुआ करने जाते हैं? वो हमेशा हमेशा बुर्ज पर चढ़े रहते हैं, अपने आप को बहुत बुलंद बनाए रखते हैं, वो अपने आप को बहुत बड़ा बना कर रखते हैं कि मैं दुआ करूं कि, और वो कहता है कि खुदा आप वहां पहुंच चुके हैं, आप क्या देख रहे हैं कि मैं बर्दाश्त कर रहा हूं, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। मैं अगर तू वहां पर है तो मुझे अपना आप दिखा कि तू वहां पर है। ये मतकबर लोगों की बातें हैं। तू मुझे आज ये करके दिखा, मैं तुझसे ये मांगता हूं। लेकिन खुदावंत का कलाम हमें कहता है कि अगर तू अपने आप को खाकसार बनाए, और तू अपने आप को खाकसार बनाए और खुदावंत के सामने तू अपने आप को नीचा दिखाए और खुदावंत खुदा के सामने झुके, जैसे एक मखलूक खालिक से बोलता है, जैसे एक बच्चा अपने बाप से बोलता है, जैसे एक रिया जो है अपने बादशाह से बोलती है। वो कहता है कि अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो
फिर देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, अगर ये हो जाए, फिर उसके बाद मैं आसमान पर से सुनकर उनके गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। खुदावंद ऐसा ही करेगा। कोई ये ना कहे कि ये पुराने ऐदनामे की बातें हैं, अब खुदावंद का फजल है हर वक्त, कोई शर्त नहीं है। तुम ऐसा ही सोचते होगे। देखेंगे हम यूहन्ना 14 बाब और उसकी देखेंगे 14वीं आयत, 14। वो कहता है, अगर तुम मेरे नाम से मुझसे कुछ चाहोगे, अगर तुम कुछ चाहोगे तो इसका तुम्हें लाजम है कि तुम मांगो। अगर तुम मेरे नाम से मुझसे कुछ चाहोगे और तो मैं वही करूंगा। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। और अब तुम मेरे पीछे चलते हो तो कहो कि खुदावंद खुदा, मैं नए सिरे से पैदा होया हुआ हूं, मैं तेरे पीछे पीछे चलता हूं, मैं वही कहता हूं जो मुझे कहता है। बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले मोहब्बत दिखाओ। तुमने ये शर्त दिखानी है, अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करो और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा कि वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे। 15वां बाब यूहन्ना 15वां बाब और उसकी 7वीं आयत। पहला लफ्ज क्या है वहां पर? यूहन्ना 15 बाब 7वीं आयत का पहला लफ्ज क्या है? बताएं कि पहला लफ्ज क्या है? अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें। तुम दुआ करना चाहते हो, अगर वो मुझसे जुड़ा रहे, मुझ में कायम रहे, और जो उसके साथ उसमें जो काम है वो चोरी नहीं करते, जो उसमें कायम है वो शराब नहीं पीते, जो उसके साथ कायम है वो सिगरेटें नहीं पीते, जो उसमें कायम है वो अपनी बीवी के साथ ही वक्त गुजारते हैं, किसी दूसरे की तरफ नहीं देखते, जो उसमें कायम है उनमें बदकारी नहीं है, जो उसमें कायम है वो रास्तबाज हैं। और ये है वो शरायत। वो कहता है मैं जवाब दूंगा तुम्हारी दुआओं का, और अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो मैं तुम्हारे लिए हो जाएगा। ये है वो शरायत, वो शर्तें जो उसने हमें दे रखी हैं। और फिर वो कहता है मुझ में कायम रहो, और मेरे अल्फाज, मेरी बातें तुम में अगर कायम रहेंगी तो तुम जो चाहोगे मैं तुम्हारे लिए वही कर दूंगा। और खुदावंद हमारे लिए ऐसा ही करे यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। मैं कहता हूं यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। अब तीसरा नुक्ता है मजबूत यकीन के साथ लगातार दुआ। वो जानता है कि तुम्हारी क्या जरूरतें हैं। वो नहीं, बाइबल में लिखा हुआ है कि जब तुम उसके लिए दुआ करते हो तो दुआओं का जवाब देता है। वो दुआओं का जवाब देने वाला खुदा है। जब तुम उसके सामने आते हो तो यकीन के साथ, तुम पक्के यकीन के साथ उसके पास आए और अपने दिल के अंदर ईमान रख के आए, और तुम जाने कि ये उसने कहा हुआ है तो वो लाजम हमारे लिए ऐसा ही करेगा, तो तुम अपनी जिंदगी में नाकाम नहीं होगे यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। याकूब पहला बाब और उसकी 5वीं आयत। याकूब पहला बाब और उसकी 5वीं आयत। लेकिन अगर तुम में से किसी में हिकमत की कमी हो तो वो खुदा से मांगे। अगर तुम्हारे में किसी में कोई नजात की कमी हो तो खुदावंद से मांगे। अगर तुम में से किसी के पास पाकीज़गी की कमी हो तो खुदावंद खुदा से मांगे, तो खुदावंद खुदा उसको देगा। खुदावंद इनायत करता है। और अगर किसी के पास शिफा की कमी है तो वो खुदावंद से मांगे। अगर किसी के पास कोई कमी है तो वो खुदावंद खुदा से मांगे, खुदावंद उसे इनायत करेगा। रूहानी कमी है, खुदावंद उसे देगा। कोई जिस्मानी कमी है, खुदावंद खुदा उसे इनायत करेगा। जो बगैर मलामत के सबको फ्याजी के साथ देता है उसको दी जाएगी। वो तुम्हें इनायत करेगा आज सुबह। वो तुम उसे आज हासिल करोगे इस चीज को खुदावंद यस्सु मसीह के नाम के वसीला से। लेकिन मगर ईमान के साथ मांगे, मगर कुछ शक ना करे। मगर ईमान के साथ मांगे, कुछ शक ना करे। ये उसका वादा है। ये उसका वादा है कि वो तुम्हारे लिए ऐसा करेगा। वो तुम्हें इनायत करेगा। वो कहता है कि आओ ऐसे तमाम बोझ के दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें इनायत करूंगा। जो शक करेगा, मगर
मगर ईमान के साथ मांगे जो शक ना करे, क्योंकि शक करने वाला समंदर की लहरों की मानिंद होता है जो हवा से बहती और उछलती हैं। ऐसा आदमी ये ना समझे कि मुझे खुदा से कुछ मिलेगा। तुम ऐसा नहीं होगे। आज मैं खुद दुआ करता हूं कि मैं पूरा यकीन रखता हूं, वो शख्स जो दो दिला है वो अपनी सब बातों में बेक्याम है, लेकिन आज आप कायल होंगे, आप खुदावंद के ऊपर पूरा यकीन रखेंगे। दुआ कहें कि मैं पूरा यकीन रखता हूं, मैं इत्काद रखता हूं, मैं पूरा यकीन रखता हूं कि खुदावंद मुझे अनायत करेगा, कि खुदावंद के वादे मेरी जिंदगी में नाकाम नहीं होंगे। मैं यकीन रखता हूं कि खुदावंद मुझे अनायत करेगा, ये और ऐसा ही होगा यीशु मसीह के नाम के वसीला से। रोमियो 4 बाब और उसकी 20वीं आयत। रोमियो 4 बाब और उसकी 20वीं आयत। और ना बेईमान होकर खुदा के वादों में शक किया, बल्कि ईमान में मजबूत होकर खुदा की तमजीद की और उसको कामल अतकाद हुआ। क्योंकि आज वो जानता था कि खुदावंद की तरफ से मोजज़े थे, वहां पर खुदावंद उसे मोजज़े देने वाला है। कुव्वत उसकी जिंदगी में आज आपकी और आपकी जिंदगी में भी वही कुव्वत आने वाला है। और ना बेईमान होकर खुदावंद के वादों में शक किया, बल्कि ईमान में मजबूत होकर खुदा की तमजीद की और उसको कामल इत्काद हुआ। मुकम्मल, मैं आपकी तरफ से इंतजार कर रहा हूं। और उसको कामल इत्काद हुआ। कैसे इत्काद हुआ? कैसे तुम्हें इत्काद होगा? तुम जानते हो कि आज खुदावंद तुम्हें बरकत देने वाला है। तुम जानते हो कि खुदावंद आज तुम्हारे हालात, तमाम हालात तब्दील करने वाला है। क्या है तुम्हारा इत्काद? तुम्हारा इत्काद कैसा है? देखो, तमाम उन मुसीबतों को, परेशानियों को जो तुम्हारी जिंदगी में गुजर चुकी हैं, आज तुम इत्काद रख के आए हो। आज तुम्हारा इत्काद कैसा है? देखो, तुम्हें अपनी जिंदगी में क्या चाहिए, और इस दुनिया की जो खुशियां हैं और इस दुनिया के जो प्रेशर हैं तुम पर, तुम थक चुके हुए हैं। जब तक जो कोई आज यहां पर आज सुबह यहां पर इत्काद के साथ है, तुम कैसे इत्काद रखते हो? मैं कहता हूं, तुम कैसे इत्काद रखते हो? और अपने तमाम मुश्किलात के सर के ऊपर खड़े हो जाओ। मैं देखना चाहता हूं कि तुम कैसे खड़े होते हो। तुम कैसे खड़े होते हो? पूरे इत्काद के साथ। जो कुछ उसने वादा किया है वो उसे पूरा करने में भी कादिर है। आसमान ने इस बात का जो है इनायत किया है तुम्हें, कि ऐसी सब इसी सबब से उसके लिए रास्तबाजी गिना गया, ना सिर्फ इसके लिए लिखी गई। आज खुदावंद आपके लिए ये सब कुछ करने वाला है। हर एक जरूरत तुम्हारी वो तुम्हें अनायत करने वाला है। अभी दुआ करेंगे, दुआओं का जवाब आज आपको मिलेगा। निजात आपकी तरफ अभी आ रही है, पाक रूह की कुव्वत आपकी तरफ आ रही है, और शिफा तुम्हारी तरफ आने वाली है। शिफा तुम्हारी तरफ आ रही है। खुदावंद की बरकत तुम्हारी तरफ आ रही है। आसमान के दरीचे तुम्हारे लिए खुल चुके हैं। आसमान के दरीचे खुल चुके हैं। यकीन करें, इत्काद करें, इत्काद करें, इत्काद करें, यकीन के साथ इत्काद करें, सच्चाई के साथ इत्काद रखें कि मोजज़े होने वाले हैं। अभी मोजज़े होंगे। अभी अपने अब खड़े हो जाएं और दुआ करें, क्योंकि सब कुछ होने वाला है। पहाड़ आपके रास्ते से हटने वाले हैं, बीमारियां दूर होने वाली हैं। ऐसा होने वाला है। आप यहां पर मौजूद हैं, आप यहां पर मौजूद हैं। इत्काद के साथ मैं पूरा इत्काद रखता हूं। खुदावंद से कहें कि मैं पूरा इत्काद रखता हूं। आप वो कभी नाकाम नहीं होगा, वो कभी नाकाम नहीं होगा, वो कभी नाकाम नहीं होगा। उससे कहें कि खुदा ये दुआओं का जवाब देने का वक्त है। वो ऐसा ही करेगा, वो ऐसा ही करेगा, वो ऐसा ही करेगा। मेरे लोग जब मेरे नाम से मुझे पुकार रहे हैं और उन्होंने अपने आप को खाकसार बनाया है, और वो अगर मेरे लोग अपने आप को मेरे नाम से कहलाते हैं, अपने आप को खाकसार करेंगे, तो मैं उससे दुआ करेंगे तो मेरे दीदार के तालिब होंगे और वो अपनी बुरी राहों से फिरेंगे, तो मैं आसमान से सुनकर उनके गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। वो आपकी दुआओं का जवाब देगा। वो जवाब देने वाला, वो आपको जवाब देगा। जैसे उसने यशवा को जवाब दिया था, वैसे ही आपको जवाब देगा। जैसे पालूस को उसने जवाब दिया था, ऐसे आपको जवाब देगा। जैसे उसने पतरस को जवाब दिया था, ऐसे तुमको जवाब देगा। जैसे उसने अपने लोगों को जवाब दिया, वो ऐसे ही आज आपको भी जवाब देगा। वो अपने वादे के मुताबिक आपको जवाब देगा। वो आपको जवाब देगा। वो आपको आज जवाब देगा। वो आज आपको जवाब देगा। और फिर ऐसा होगा,
اور پھر ایسا ہوگا کہ جو کوئی میرے نام سے مجھے پکارے گا تو وہ نجات پائے گا. تو پھر ایسا ہوگا کہ جو کوئی بھی جو میرے نام سے خدا کو پکارے گا تو نجات پائے گا. اور پھر ایسا ہوگا کہ جو کوئی بھی خداوند کے نام کو پکارے گا تو وہ رہائی پائے گا. اور پھر ایسا ہوگا کہ جو کوئی خدا کو پکارے گا اس کی دعاؤں کا جواب ملے گا. جواب آ رہا ہے, دعاؤں کا جواب آ رہا ہے. ہم تجھے خوش آمدید کہتے ہیں اے ہمیں مہیا کرنے والے, اے مہیا کرنے والے ہم تجھے خوش آمدید کہتے ہیں, اے رہائی بخشنے والے ہم تجھے خوش آمدید کہتے ہیں. اے خداوند تیرا شکر ہو, اے خداوند تیرا شکر ہو, یہ ہو چکا ہے. تمام تمہاری مشکلیں مصیبتیں لڑکا دی گئی ہیں, دور کر دی گئی ہیں. وہ ایسا ہی کرے گا, وہ ایسا کرے گا, وہ کرے گا. اعتقاد کے ساتھ اعتقاد رکھنے والوں, پورا اعتقاد کے ساتھ. یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں. او مکمل اعتقاد رکھنے والوں, آمین. کیا تم جانتے ہو کہ تم نے ابھی کچھ حاصل کر لیا ہے؟ جو تمہارے دل کی خواہشیں جو ہیں ابھی وہ آپ کو مہیا ہونے والے ہیں. کہ اپنے دل سے شک اور اپنے دماغ سے شک کو دور کر رہے ہیں, کیونکہ یہ وہ وقت ہے اس قوت کا جو تمہارے لیے ہے. میں چاہتا ہوں اچھی طرح سے خوش آمین کہیں. جو کچھ بھی مشکلیں تھی, جو بھی پریشانیاں تھی, جو تمہاری ضرورتیں تھیں, وہ تمہیں عنایت کر دی گئی ہیں. وہ تمہارا جو خالق ہے, تمہارا نجات دینے والا ہے, جو تمہیں مہیا کرنے والا ہے, تمہارا جو کفارہ دینے والا ہے, جو تمہیں مہیا کرنے والا ہے, جو مہیا کرتا ہے, جو سہارا دینے والا ہے, وہ تمہارے لیے ابھی کرے گا. کہاں ہو تم؟ اپنے ہاتھوں کو بلند کریں. جب تم آخری آمین سنو تو پھر تم خوش ہونا, کیونکہ وہ تمہارے لیے ہو چکا ہے. اے باپ, یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ وہ وقت ہے, یہ وہ گھڑی ہے کہ جس میں تمہاری دعاؤں کا جواب دے گا. تو اپنی قوت کو ہم پر مہیا کرے گا, نچھاور کرے گا. ہم دعا کرتے ہیں پیارے خداوند, تو اپنے آسمان کے دریچے کھول کر اپنی برکات کو اپنے لوگوں پر نازل کر یسوع مسیح کے نام سے. تو عنایت کر وہ نجات اپنے لوگوں کے لیے یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے. اپنی برگشتہ لوگوں کو بحال کر, گناہگاروں پر پیارے خداوند اپنی برکات عنایت کر. اب تسلی اور پاکیزگی اپنے لوگوں پر عنایت کر یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے. آسمان سے قوت نازل کر, پاک روح کے وسیلہ سے قوت نازل کر. اور ہر ایک چیز کے لیے آج جس کی جو ضرورت ہے, جو ہمارے سامنے مقابلے ہیں, تو اپنے لوگوں پر ان کے لیے برکات عنایت کر یسوع مسیح کے نام سے. شفا دینے کے لیے تیرا وعدہ ہے, تو کبھی ناکام نہیں ہوگا, تیری خواہش کبھی ناکام نہیں ہوگی. خداوند میں دعا کرتا ہوں تو ہر ایک شخص کو یہاں پر شفا دے جو شفا چاہتے ہیں. ہر ایک شخص کو یہاں پر موجود ہے, سر سے لے کر پاؤں تک شفا دے یسوع مسیح کے نام سے. جو کچھ وہ معجزے چاہتے ہیں خداوند خدا, تو ان کے زندگیوں میں معجزے کر. ہم جانتے ہیں تو معجزے کرنے والا ہے. تو ہر ایک زندگی کو چھو اور انہیں عنایت کر یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے. تمام مشکلات کو دور کر دے, تمام مشکلات کو, ناممکنات کو ممکن بنا دے ابھی اور اسی وقت خداوند خدا. اور ان کے میرے دائیں طرف, میری بائیں طرف, میرے آگے, میرے پیچھے جتنے لوگ ہیں وہ تیرے معجزوں کو دیکھیں. وہ اپنے معجزوں کو, اپنی شفا کو حاصل کریں, وہ رہائی کو حاصل کر رہے ہیں, وہ نجات کو حاصل کریں, قوت کو حاصل کریں. اپنے وقت کی کمزوریاں جاتی رہیں اور تمام کمزوریاں دور ہو جائیں اور وہ قوت پائیں. ان کی روح کو قوت ملے, ان کی جسم کو قوت ملے, تو ان کے ہر طرف قوت ہو, ان کے حالات میں قوت ہو. ناکامیاں چلی گئیں, پریشانیاں چلی گئیں. آسمان کی طرف سے قوت اب تمہاری طرف آنے والی ہے, خداوند کی طرف سے.
جب وہ تمہارے پاس آتی ہے اس سال کے آخر میں